तालीमी इदारों में रोटी आज से दोबारा बहाल हो गई। मुल्क के दीगर शहरों की तरह आज से वफाकी दारुल हुकूमत और रावलपिंडी में भी तालीमी सरगर्मियों का आगाज हो गया। स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज SOPs के तहत खोल दिए गए। तालीमी इदारों में हैंड सैनिटाइजर, समाजी फासले को यकीनी बनाना, तलबा के लिए मास्क पहनना लाजमी करार, जबकि तालीमी इदारे की इंतजामिया भी SOPs पर सख्ती से अमल करेगी। तमाम डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर्स अपने इलाके में बर वक्त स्कूल खोलने, SOPs पर अमल दरामद और स्कूल बंद करवाने के पाबंद होंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने स्कूल वापसी पर लाखों तलबा को खुशामदीद कहते हुए उम्मीद जाहिर की कि हुकूमत और वालिदैन के साथ साथ तलबा और तलबात भी कोरोना से महफूज रहने के लिए SOPs पर अमल दरामद करें। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जिनसी ज़्यादती के मुजरिमों की जिनसी सलाहियत खत्म करने के लिए कानून लाने की मंजूरी दे दी। जिनसी तौर पर नाकारा बनाने के लिए कीमियाई या सर्जिकल तरीकाकार अपनाया जा सकता है। वज़ीर-ए-आज़म की मंजूरी के बाद कानूनी टीम ने बिल के मसौदे पर काम शुरू कर दिया। बिल में जिनसी ज़्यादती के मुजरिमों को नामर्द बनाने की सजा तजवीज़ की जाएगी। हुकूमती टीम बिल पर तमाम स्टेक होल्डर से मुशावरत मुकम्मल करेगी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का अमन और इलाकाई राब्तों के लिए विजन वाज़ेह है। DGI SPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से अमरीकी नुमाइंदे ज़लमिया खलीलजाद ने मुलाकात की। मुलाकात में पाकिस्तान के नुमाइंदा खुसूसी बराए अफगानिस्तान मोहम्मद सादिक भी मौजूद थे। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी, इलाकाई सिक्योरिटी और अफगान अमल पर तबादला ख्याल किया गया। वफ़द ने अफगान अमल के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहा। आर्मी चीफ ने कहा कि हम खित्ते में देरपा अमन, तरक्की और इस्तेहकाम को यकीनी बना रहे हैं। सऊदी अरब के नायब वज़ीर ख़ारजा आदिल अल जुबैर का वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी से टेलीफोनिक राब्ता, दो तरफ़ा ताल्लुकात समेत बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन दहाइयों पर मुहित देरीना और गैर बरादराना मरासिम है। पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ अपनी स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए पुरअज़्म है। दोनों वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन मुख्तलिफ शोबाजात में दो तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ की ज़रूरत पर जोर दिया। कौमी असम्बली में सानहा मोटरवे पर बहस, हुकूमत और अपोजिशन अरकान मुजरिमों के खिलाफ सख्त कार्रवाई के मुतालबा में हम आवाज। ज़्यादती के मुजरिमों को सरेआम फांसी दी जाए। स्पीकर का कहना था कि मुजरिम को ऐसी सजा दी जाए कि आंदा कोई ऐसी जुर्रत न कर सके। वफाकी वजीर मुराद सईद का कहना था कि वाक़या जहां भी हुआ हमारी रियासत की जिम्मेदारी है। शहजाद अकबर की तकरीर के दौरान अपोजिशन का शोर शराबा, स्पीकर को इजलास मुलतवी करना पड़ा। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब खिलाफ शहबाज शरीफ ने कहा कि मोटरवे वाक़े पर हर आंख अश्कबार हुई। इस वाक़े पर सबके सर शर्म से झुक गए। इस हवाले से CCPO का बयान शर्मनाक है। पुलिस अफसर ने बयान दिया कि पेट्रोल नहीं था तो खातून रात के अंधेरे में क्यों निकली। पुलिस अफसर के बयान से पूरी कौम के दिल जख्मी हो गए। हुकूमत इस बहस पर उलझी हुई थी कि मोटरवे पर किसका कंट्रोल है। शहबाज शरीफ ने मुतालबा किया कि कमेटी तश्कील दी जाए कि मोटरवे पर सिक्योरिटी की तैनाती में ताख़ीर की क्या वजह थी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने बच्चों से ज्यादती के मुलजिमान को सरेआम फांसी देने से मुतालिक तरमीमी बिल सेनेट में पेश कर दिया। नून लीग के सेनेटर जावेद अब्बासी ने तरमीमी बिल सेनेट में जमा कराया। बिल में बच्चों से जिनसी ज्यादती के मुलजिमान को सरेआम फांसी देने की तरमीम शामिल की गई। मुजवजा बिल में कहा गया कि हाई कोर्ट रेप और ज्यादती के मुकदमात का फैसला 2 माह में करने की पाबंद होगी और हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में दायर होगी। सेनेट में जमा कराए गए बिल में कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट ज्यादती के मुकदमे में हाई कोर्ट के फैसले पर अपील 2 हफ्ते में निपटाएगी। मुजवजा बिल में यह भी कहा गया कि सजाओं का इतलाक 18 साल तक की उम्र के बच्चे बच्चियों से रेप और ज्यादती पर होगा। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत पंजाब काबीना का 35वां इजलास हुआ।
کابینہ اجلاس میں موٹر وے پر پیش آنے والے درخلاش واقعے کی شدید مذمت کی گئی، جبکہ پنجاب کابینہ نے متاثرہ خاتون اور خاندان کے ساتھ دلی ہمدردی کا اظہار بھی کیا اور متاثرہ خاتون کو جلد از جلد انصاف فراہم کرنے کی یقین دہانی بھی کرائی۔ اجلاس میں اندھوناک واقعے میں ملوث ملزمان کو جلد قانون کی گرفت میں لانے کے عزم کا اظہار بھی کیا گیا۔ پنجاب کابینہ نے اورنج لائن میٹرو ٹرین کا کرایہ مقرر کرنے کی بھی منظوری دے دی۔ ٹرین کا کرایہ 50 روپے مقرر کرنے کی تجویز مسترد، نیا کرایہ 40 روپے مقرر کرنے کی منظوری دے دی۔ ملک بھر میں تعلیمی ادارے کھلنے سے ایک روز قبل کرونا وائرس کا بڑا وار۔ اسلام آباد میں قائم رفا یونیورسٹی سیل کر دی گئی۔ ایک ہی دن میں رفا یونیورسٹی میں 16 کیسز رپورٹ ہوئے۔ ڈی ایچ او حکام کے مطابق انہیں پتہ چلا تھا کہ ایک طالب علم میں کورونا کے علامات ہیں۔ ڈی ایچ او ڈاکٹر زغیم رویا نے بتایا کہ جب ٹیسٹ لیے گئے تو معلوم ہوا 16 طالب علم کورونا سے متاثر ہو چکے ہیں۔ کورونا ٹیسٹ پازیٹیو آنے کے بعد یونیورسٹی سیل کر کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ عالمی سطح پر کورونا وائرس کے روزانہ کی بنیاد پر نئے کیسز کی تعداد میں ریکارڈ اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ دنیا بھر میں پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کے 3,08,000 نئے مریض سامنے آئے، جو اب تک کا روزانہ کی بنیاد پر سامنے آنے والے مریضوں کی تعداد کا نیا ریکارڈ ہے، جبکہ عالمی سطح پر گزشتہ 24 گھنٹوں میں 4,384 ہلاکتیں ہوئی۔ سب سے زیادہ نئے مریض بھارت میں رجسٹر کیے گئے، جہاں 24 گھنٹوں میں 94,000 سے زائد نئے مریض سامنے آئے اور 1,114 ہلاکتیں ہوئی، جس کے بعد دوسرے نمبر پر امریکہ اور تیسرے نمبر پر برازیل رہا، جہاں بالترتیب 33,000 اور 20,000 نئے مریض سامنے آئے۔ امریکہ میں ایک دن میں 383 اور برازیل میں 415 ہلاکتیں رپورٹ ہوئی۔ ایڈیشنل سیشن جج پر تشدد کا معاملہ طول پکڑ گیا۔ پولی کلینک اسپتال انتظامیہ نے زخمی ہونے والے ایڈیشنل سیشن جج اسلام آباد کی میڈیکل رپورٹ تیار کر لی۔ میڈیکل رپورٹ میں ایڈیشنل سیشن جج ملک جہانگیر پر تشدد کی تصدیق۔ جج ملک جہانگیر نے 22A کے تحت فوجداری مقدمے کے لیے عدالت سے رجوع کر لیا۔ دوسری جانب ریڈ زون اسلام آباد میں کھلے عام فائرنگ کرنے والے ایڈیشنل سیشن جج ملک جہانگیر ایوان کو ملازمت سے معطل کر دیا گیا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے محکمہ رولز کے مطابق نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اسلام آباد کے سیکٹر F7 میں خاتون کو ہراساں کرنے والے 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ متاثرہ خاتون کی جانب سے تھانہ کوہسار پولیس کو درخواست دی گئی تھی، جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ وہ اپنی ایک دوست کے ساتھ F10 سے F7 جا رہی تھی۔ سفید رنگ کی گاڑی میں سوار ملزمان نے خاتون کو ہراساں کیا۔ پولیس نے خاتون کی درخواست پر مقدمہ درج کر کے 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے زیر استعمال گاڑی بھی برآمد کر لی گئی۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ خواتین کے ساتھ ہراسگی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ اور سمندری کے نواحی گاؤں میں انٹرنیشنل کبڈی میچ کا انعقاد کیا گیا، جس میں منشا کلب اور بابا رمضان کلب کے درمیان کانٹے دار مقابلہ ہوا۔ میچ کو دیکھنے کے لیے بڑی تعداد میں شائقین گراؤنڈ میں جمع ہوئے۔ زبردست مقابلے کے بعد دونوں ٹیموں نے برابر گول سکور کیے۔ میچ کے مہمان خصوصی صوبائی وزیر ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن حافظ ممتاز احمد تھے۔ اچھی کارکردگی دکھانے والے کھلاڑیوں کو نقد انعام سے بھی نوازا گیا۔ السلام علیکم، JNN نیوز اسٹوڈیو سے میں ہوں آکاشا یاسین اور میں ہوں ثانیہ گل۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔